पेज नंबर 196। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, क़यामत कायम नहीं होगी हत्ता कि मीरास तकसीम होगी, ना ही किसी को माल गनीमत हासिल होने की खुशी होगी। यानी जंगों में आदमी इतने मारे जाएंगे कि मीरास या माल गनीमत लेने वाला कोई नहीं बचेगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने अपने हाथ से शाम की तरफ इशारा किया और कहा, ईसाई इस तरफ यानी रूम की तरफ मुसलमानों के खिलाफ लड़ने के लिए जमा होंगे और मुसलमान भी उनके साथ जंग करने के लिए जमा हो जाएंगे। रावी ने हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद से पूछा, दुश्मन से तुम्हारा मतलब ईसाई हैं? हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने कहा, हाँ, इस वक्त शदीद लड़ाई शुरू होगी। मुसलमानों को एक लश्कर शहादत या फतह का अहद करके आगे बढ़ेगा। दोनों लश्करों के दरमियान शदीद जंग होगी, यहाँ तक कि रात छा जाएगी और दोनों लश्कर फतह व शिकस्त के बगैर जंग बंद कर देंगे। मुसलमानों के लश्कर का जंग में शरीक होने वाला हिस्सा सारे का सारा कत्ल हो जाएगा। दूसरे दिन मुसलमानों के लश्कर का एक हिस्सा फिर जंग में शहादत या फतह का अहद करके शरीक होगा। रात हो जाएगी, दोनों लश्कर फतह व शिकस्त के बगैर जंग रोक देंगे। मुसलमानों की फ़ौज का जंग में शरीक होने वाला दूसरा हिस्सा भी सारे का सारा कत्ल हो जाएगा। तीसरे दिन मुसलमान फिर अपनी फ़ौज का एक हिस्सा मैदान जंग में भेजेंगे जो शहादत या फतह का अहद करके जाएगा। शाम तक लड़ाई होगी और दोनों लश्कर फतह व शिकस्त के बगैर जंग बंद कर देंगे। मुसलमानों का तीसरा हिस्सा भी सारे का सारा जंग में कत्ल हो जाएगा। चौथे रोज़ मुसलमानों के बाकी सारी फ़ौज जंग में हिस्सा लेगी। इस रोज़ अल्लाह ताला मुसलमानों को काफिरों पर गलबा अता फरमाएंगे। इस रोज़ ऐसी शदीद लड़ाई होगी कि ऐसी लड़ाई ना आइंदा कोई देखेगा, न माजी में किसी ने देखी होगी। इतनी मौतें होंगी कि एक परिंदा इन लाशों के ऊपर उड़ना शुरू करेगा, इसे उड़ते उड़ते मौत आ जाएगी, लेकिन लाशें ख़त्म नहीं होंगी। एक बाप के 100 बेटे होंगे, इनमें से सिर्फ एक ज़िंदा बचेगा, यानी इस जंग में 99% लोग मर जाएंगे। ऐसी हालत में माल गनीमत की खुशी किसे होगी और किन लोगों में मीरास तकसीम की जाएगी? इसी दौरान मुसलमान इस आफत से भी बड़ी आफत की खबर सुनेंगे। एक ज़ोरदार आवाज़ आएगी कि इनके पीछे बाल बच्चों में दज्जाल ज़ाहिर हो गया है। ये सुनते ही जो कुछ उनके पास होगा छोड़ छाड़ कर वापस भागेंगे। जल्दी जल्दी 10 सवारों को हरा अव्वल दस्ते के तौर पर रवाना करेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इन सवारों और उनके बापों के नाम जानता हूँ, उनके घोड़ों के रंग भी पहचानता हूँ। वो इस रोज़ वो रोए ज़मीन के सबसे बेहतर सवार होंगे। या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायद फरमाया, रोए ज़मीन के सवारों में से सबसे बेहतर सवार होंगे। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया। मसला नंबर 124। छोटी आँखों, सुर्ख चेहरों, मोटी और चपटी नाक वाले तुर्कों से मुसलमान जंग करेंगे। मसला नंबर 125। बालों के जूते और बालों के लिबास पहनने वाले कौम के साथ भी मुसलमानों की जंग होगी। पेज नंबर 197। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत कायम नहीं होगी जब तक तुम तुर्कों से जंग ना कर लो, जिनकी आँखें छोटी, मुँह सुर्ख, नाक मोटी और फैली हुई और चेहरे चमड़ादार ढाल की तरह चौड़े चौड़े होंगे। और क़यामत इस वक्त तक भी कायम नहीं होगी जब तक इन लोगों से जंग ना करो जो बालों के जूते पहनते हैं। इसे बुखारी ने रिवायत किया। वज़ाहत, मुस्लिम शरीफ की हदीस में यलबसून शक़रा, बाल के लिबास पहनने वालों से तुम जंग करोगे के अल्फाज भी हैं। मसला नंबर 126। तुर्कों और हबशियों से जंग में पहल ना करने का हुक्म दिया गया है। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम में से एक सहाबी ने रिवायत किया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हबशियों को छोड़ दो, यानी इनसे जंग ना करो जब तक सहाबी से रिवायत जब तक वो तुम्हें छोड़ दे, और तुर्कों को छोड़ दो जब तक वो तुम्हें छोड़ दे। इसे अबू दाऊद ने रिवायत किया। मसला नंबर 127। क़यामत से पहले शुरू होने वाली बड़ी जंगों में दमिश्क का एक आदमी
بڑے بڑے سر انجام دے گا کارنامے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب جنگیں شروع ہوں گی تو دمشق سے ایک اجمی شخص اٹھے گا جو سب سے بڑھ کر شہ سوار ہوگا، اس کے پاس بہترین ہتھیار ہوں گے، اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے اپنے دین کی مدد فرمائے گا۔ اسے ابن ماجہ اور حاکم نے روایت کیا ہے۔ پیج نمبر 199 مہدی کا ظہور۔ مسئلہ نمبر 128 قیامت سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں سے ایک شخص عربوں پر حکومت کرے گا۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا ختم نہیں ہوگی یہاں تک کہ عرب کا بادشاہ ایک ایسا آدمی بنے گا جو میرے اہل بیت میں سے ہوگا، اس کا نام میرے نام جیسا ہوگا۔ اسے ترمذی نے روایت کیا۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ مہدی میرے خاندان اور فاطمہ کی اولاد میں سے ہوگا۔ اسے ابو داؤد نے روایت کیا ہے۔ مسئلہ نمبر 129 امام مہدی کا نام محمد ہوگا اور ان کے امام مہدی کے ابا کا نام بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد جیسا یعنی عبداللہ ہوگا۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر دنیا کا صرف ایک دن باقی رہ جائے گا تب بھی اللہ تعالیٰ اس دن کو اتنا لمبا کر دے گا کہ میرے خاندان یا میرے اہل بیت سے ایک شخص کو خلیفہ بنائے گا جس کا نام میرے نام پر ہوگا، جس کے باپ کا نام میرے باپ کے نام پر ہوگا۔ اسے ابو داؤد نے روایت کیا۔ مسئلہ نمبر 130 خلیفہ وقت کی موت کے بعد نئے خلیفہ کی بیعت پر اختلاف ہوگا، بالآخر امام مہدی یعنی محمد بن عبداللہ کی بیعت پر لوگ متفق ہو جائیں گے۔ مسئلہ نمبر 131 امام موصوف کی بیعت مسجد حرام میں حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان ہوگی۔ مسئلہ نمبر 132 امام مہدی کی بیعت کو بغاوت سمجھ کر کچلنے کے لیے آنے والا لشکر بیدا کے مقام میں دھس جائے گا۔ امام مہدی کی کرامت دیکھ کر عراق اور شام کے علماء فضلہ جوق در جوق امام صاحب کی بیعت کے لیے مکہ مکرمہ پہنچنا شروع ہو جائیں گے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے ایک خلیفہ کی وفات پر لوگوں میں اختلاف ہو جائے گا۔ بنو ہاشم کا ایک آدمی مدینہ سے مکہ آئے گا، لوگ اس کو گھر سے نکال کر مسجد حرام میں لے آئیں گے، حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان اس کی بیعت کریں گے۔ شام سے ایک لشکر مکہ مکرمہ پر چڑھائی کے لیے آئے گا، جب وہ بیدا کے مقام پر پہنچے گا تو اسے دھسا دیا جائے گا۔ اس کے بعد عراق اور شام سے علماء اور فضلہ امام مہدی کے پاس بیعت کے لیے آئیں گے۔ مسئلہ نمبر 133 بیعت لینے کے بعد امام مہدی اپنے ساتھیوں سمیت بیت اللہ شریف میں پناہ لیں گے۔ مسئلہ 134 ابتدا امام موصوف کے ساتھیوں کی تعداد اور وسائل سے بہت کم ہوں گے اور وہ کسی فوج سے مقابلے کی طاقت نہیں رکھتے ہوں گے، لیکن اللہ تعالیٰ خسف کے ذریعے ان کی مدد فرمائیں گے۔ خسف یعنی زمین کا دھسنا۔ حضرت حفصہ سے روایت ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس گھر یعنی کعبۃ اللہ میں کچھ لوگ پناہ لیں گے جن کے پاس دشمن کا حملہ روکنے کی طاقت نہیں ہوگی، نہ ان کی تعداد زیادہ ہوگی، نہ ان کے پاس اسلحہ ہوگا۔ ایک لشکر انہیں ختم کرنے کے لیے بھیجا جائے گا، وہ بیدا کے مقام پر پہنچیں گے تو زمین میں دھسا دیے جائیں گے۔ اسے مسلم نے روایت کیا۔ مسئلہ نمبر 135 بیدا کے مقام پر دھسنے والے لشکر میں صرف ایک آدمی بچے گا جو واپس جا کر حکومت کو کامیاب بغاوت یعنی انقلاب کی خبر دے گا۔ پیج نمبر 201